4500 साल पुराने जमीन से 480 फीट ऊंचे इस पिरामिड के अंदर ऐसा क्या था जिसको सिर्फ देखने के लिए एक रोबोटिक कैमरा रिसर्चर्स ने अंदर भेजा। मगर एक जगह पर यह रोबोटिक कैमरा रुक गया क्योंकि इसके सामने एक पत्थर का स्लैब था। रिसर्चर्स का मानना था कि इस स्लैब के पीछे जरूर कोई ऐसा राज है जो पिछले 4500 साल से दफन है। इसलिए उन्होंने रोबोट के आगे एक ड्रिल मशीन लगाई जिसने उस पत्थर में बारीक सुराख कर दिया। अब इस सुराख के अंदर एक कैमरा भेजा गया और हैरत अंगेज मंजर देखा गया जो पिछले 4500 साल से किसी ने ना देखा था। अमन टीवी की न्यू वीडियो में खुश आमदीद। नाजरीन, इजिप्ट में लगभग 138 पिरामिड्स हैं जिन्होंने पिछले कई हजार सालों से बहुत से तूफान और अर्थक्वेक का सामना किया, लेकिन फिर भी ये आज तक अपनी जगह पे सही सलामत मौजूद हैं। इनमें से सबसे बड़ा पिरामिड, जिसको द ग्रेट पिरामिड ऑफ गीजा कहा जाता है, एक एस्टीमेट के हिसाब से इस पिरामिड को बनाने में 23 लाख बड़े बड़े पत्थर का इस्तेमाल हुआ, जिसमें से काफी पत्थर ऐसे थे जिनका वजन 50 टन तक था। और अगर इस पूरे पिरामिड के वजन का अंदाजा लगाया जाए तो ये 60 लाख टन से भी ज्यादा है। लेकिन जरूरी बात तो ये है कि इतने बड़े और ऊंचे पिरामिड्स आखिर किसने बनाए थे और इसका क्या मकसद था। दोस्तों, हजारों साल पहले जब इंसान के पास कोई मशीनरी भी ना थी और ना ही कोई और टूल्स थे, मगर तब इन पिरामिड्स को कैसे इंच बाय इंच लेवल किया गया और कैसे इतने बड़े और भारी पत्थरों को स्क्वायर शेप में काट कर बगैर किसी क्रेन के 480 फीट ऊंचाई तक पहुंचाया गया। कई सालों से मुख्तलिफ रिसर्च टीम इस पिरामिड की कंस्ट्रक्शन टेक्निक जानने के लिए कोशिशें कर रही है कि आखिर कैसे इस पिरामिड को बनाया गया। एक्सपर्ट्स का मानना है कि इन पिरामिड्स को बनाने के लिए सबसे पहले ऐसी जमीन तलाश की गई होगी जो इस पिरामिड के वजन को बर्दाश्त कर सके, और फिर पोलर स्टार्स यानी वो सितारे जिनकी मदद से अर्थ के पोल्स का पता लगता है, उनकी मदद से पिरामिड की हर साइड को इक्वली मार्क किया गया। सिर्फ इस टेक्निक से हजारों साल पहले इन पिरामिड की डायरेक्शन सेट की गई, और वो भी किसी किस्म के एरर के बगैर। पिरामिड बनाने के लिए जमीन के लेवल को चेक करना था, क्योंकि अगर जमीन का कोई भी हिस्सा जहां से ये पिरामिड बनाया जा रहा था अगर थोड़ा सा भी खराब होता तो 23 लाख पत्थर से बना इस पहाड़ का खड़ा होना बिल्कुल भी मुमकिन ना था। हजारों साल पहले इस जमीन को लेवल करने के लिए ना ही इनके पास लेजर लेवल था और ना ही बबल लेवल। एक्सपर्ट्स का मानना है कि कंस्ट्रक्शन साइट्स की चारों साइड्स में खड्डा करके पानी डाला होगा और फिर एक साइड के पानी के लेवल को दूसरे साइड के पानी के लेवल के साथ मैच किया होगा, और जो साइड बराबर नहीं होती होगी इसको हथौड़े की मदद से तोड़कर बैलेंस किया गया होगा। कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि शायद इन्होंने सिंपल टूल का भी इस्तेमाल किया हो सकता है, जिसके बीच में एक पत्थर और दोनों साइड्स पे लकड़ी होती है। इस टूल के मदद से भी जमीन को लेवल किया जा सकता था। अगर पत्थर जमीन से टच हो गया और रस्सी ठीक सेंटर लाइन पे आ रही होगी तो इससे अंदाजा लगाया जाता था कि ये जमीन परफेक्टली लेवल्ड है। जमीन का लेवल भी सेट हो चुका था, चारों साइड्स भी बराबर थीं और मार्किंग भी हो चुकी थी। अब कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करने का वक्त आ चुका था, जिसके लिए लाखों टन वजनी और बड़े पत्थर रिक्वायर्ड थे। लेकिन इतने बड़े पत्थर काटने के लिए ना ही उनके पास ग्राइंडर्स थे और ना ही जैक हैमर्स, मगर फिर भी इन्होंने इतने बड़े पत्थरों को काटा भी और इनको स्क्वायर या रेक्टेंगल शेप भी दी। इन्होंने एक टूल की मदद से पत्थरों को काटा। एक्सपर्ट्स का मानना है कि पत्थरों को काटने वाली चैनी कॉपर से बनाई गई थी, लेकिन इस कॉपर में एक केमिकल भी शामिल किया गया, क्योंकि कॉपर इतना मजबूत नहीं होता
کہ یہ پتھر کو توڑ سکے، اس لیے اس میں کیمیکل بھی ملایا جاتا تھا۔ کئی گھنٹوں تک اس ٹول سے پتھر کو توڑا جاتا اور ایک شیپ میں لایا جاتا تھا۔ ناظرین، ان پتھروں کی کٹائی پیرامڈ کنسٹرکشن سائٹ گیزا سے 250 کلومیٹر دور تورا کے شہر میں ہو رہی تھی۔ اب مسئلہ تھا کہ اتنے بڑے پتھر جن کا وزن 50 ٹن کے برابر ہے، ان کو آخر کیسے کنسٹرکشن سائٹ پہ لے جایا جاتا تھا؟ اس وقت نہ تو کوئی ٹرکس موجود تھے اور نہ ہی کسی جانور کی مدد سے یہ کام کیا جاتا تھا، کیونکہ اس کا وزن 3 پیسنجر بس کے برابر تھا۔ ایک پیرامڈ کو بنانے کے لیے 23 لاکھ پتھروں کو ٹرانسپورٹ کرنا تھا، جو کہ ایک امپاسبل کام تھا، لیکن یہ کام انہوں نے کشتیوں کی مدد سے کیا۔ تورا اور گیزا کے درمیان ریور کا فائدہ اٹھایا گیا اور باری باری شپس میں ان پتھر کو رکھ کر پیرامڈ سائٹ پہ لایا گیا۔ کیلکولیشنز کے حساب سے ان پتھروں کی لوڈنگ اتنی آسان نہ تھی۔ ان کی لوڈنگ کے لیے 500 مزدور کا ایک ساتھ زور لگانا ضروری تھا، تبھی اس پتھر کو لوڈ کیا جا سکتا تھا۔ جو ایکسپرٹس کی ٹیم ان پیرامڈ کی ریسرچ میں کام کر رہی تھی، ان کو آہستہ آہستہ اپنے سوالوں کے جواب مل رہے تھے، لیکن ایک بات ان کو ہر وقت تنگ کر رہی تھی کہ آخر ان پتھروں کی ٹرانسپورٹیشن کرنے کے بعد ان کو اتنی بلندی پہ کیسے پہنچایا گیا اور اتنے بڑے پہاڑ کو کیسے کھڑا کیا گیا۔ کچھ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ یا تو یہ اسپائرل ٹریک کی مدد سے اوپر گئے ہوں گے یا پھر زگ زیگ طریقے سے، لیکن یہ بات تو طے ہے کہ یہ پتھر مزدوروں کی مدد سے ہی کھینچ کر گئے ہوں گے۔ بات صرف لاکھوں مزدوروں، پتھر کو کاٹنے یا پھر ان کو ٹرانسپورٹ کرنے کی ہی نہیں، بلکہ ان پیرامڈز کے اندر کمپارٹمنٹس اور ان کے اندر جانے کا راستہ اور کئی چھوٹی چھوٹی سرنگیں بھی بنائی گئی تھیں۔ باقی سب چیزیں تو ٹھیک تھیں، مگر ایک چیز نے ایکسپرٹس کو بھی حیران کر دیا تھا کہ اندر کمپارٹمنٹس میں جو پتھر استعمال ہوئے وہ ڈیفرنٹ تھے۔ جی ہاں، ایکسپرٹس کے مطابق گرینائٹ سٹون کا استعمال کیا گیا تھا، جو کہ ڈائمنڈ کے بعد سب سے زیادہ مضبوط ترین پتھر مانا جاتا ہے۔ اس بات نے پوری دنیا کو حیران کر دیا تھا۔ دنیا بھر سے کئی ایکسپرٹس کو ان پیرامڈز کا وزٹ کروایا گیا، لیکن کسی کے سمجھ میں یہ بات نہ آئی کہ آخر اتنے مضبوط پتھر کو اتنی صفائی کے ساتھ بنا کسی ٹول کی مدد سے کیسے کاٹا گیا۔ آخر کئی سالوں کی ریسرچ کے بعد ایک ایکسپرٹ نے اس مسٹری کو بھی سولو کر دیا۔ ایجپشنز نے گرینائٹ کو اتنی صفائی سے ایک آرے کی مدد سے کاٹا، جس کے دونوں سائیڈز پہ وزن ڈال کر اس کو گرینائٹ پر چلایا جاتا تھا اور بیچ میں بجری ڈالی جاتی تھی۔ کیلکولیشنز کے حساب سے اس ایک پتھر کو کاٹنے میں 4 مہینوں کا وقت لگ جاتا تھا۔ آخر پیرامڈز کو بنانے کا مقصد کیا تھا اور کتنے مزدور اس پیرامڈ کو بنانے کے لیے ایک ہی وقت میں کام کرتے تھے؟ اور روبوٹک کیمرے نے جب پتھر کے اندر سوراخ کیا تو اس میں ایسا کیا دیکھا گیا جو پچھلے 4500 سال سے کسی نے نہ دیکھا تھا؟ یہ سب آپ جان سکیں گے اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں۔ امید ہے امن ٹی وی کی یہ ویڈیو